अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। जिस दौर में लुट जाए फ़कीरों की कमाई, उस दौर के सुल्तान से कोई भूल हुई है। महंगाई पे बात करने लगा हूँ और इंशाअल्लाह वो बातें करूँगा जो बच्चे को भी जो है ना समझ में आ जाएंगी। हमारे मुल्क के अंदर जो ख़वानदगी शरह बहुत ज़्यादा है, आपको पता है कि यहाँ पे पढ़े लिखे अफराद कम हैं। कोशिश ये करूँगा कि मेरी हर की हुई बात जो है ना आपके दिल में तीर कर जाए। मैंने इतने तजर्बाकार अपने बड़े भाई को यहाँ पे स्टूडियो में दावत दी है, अहमद डार साहब को। अब सब लोग जो मुझे फॉलो करते हैं, जो मुझे फेसबुक से देखते आ रहे हैं, इस किरदार को बाई फेस और बाई नेम जानते हैं। मेरे सगे बड़े भाई हैं और एक बड़े लेजेंड इंसान हैं, बड़ी ज़बरदस्त इन्होंने ज़िंदगी गुजारी है। मैंने इनको कॉल की, मैंने कहा अमर भाईजान, लोग बड़े बड़े जो है ना सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, बड़े बड़े अफसरान को बुलाकर जो है ना महंगाई के बारे में बात करते हैं, लेकिन वो बातें जो है ना इधर से सुन के जो है ना इधर से निकालने को दिल करता है। अंदर कोई बात जो है ना वो नहीं रहती, यानी हज़म नहीं होती, या हम उसे अडॉप्ट नहीं कर सकते, उन बातों को दिल नहीं तस्लीम करता। तो मैंने कहा भाईजान आपसे चंद बातें करेंगे, लोगों को ये बताएंगे ये महंगाई का जो जिन जो है ना, जो दियो की शक्ल इख्तियार कर गया, इसके पीछे मुहरक़ात क्या हैं। आमिर भाईजान, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेरी दावत को कबूल किया और आप आए। भाईजान आप मुझे ये बताइएगा, अबू धाबी कितनी देर आप रहे थे पाकिस्तान से बैरून मुल्क? मैं अबू धाबी में चौधरी साहब 1979 में गया था। 1979 में? तो कितने साल आप रहे? मतलब 40 साल तकरीबन में हमारा। आमिर भाईजान, वहाँ पर जो है ना महंगाई अगर ये होती थी, यानी मिसाल के तौर पे मैंने 1.25 रुपये की 12 आने की भी बोतल जो है ना मैंने पी हुई है, और आज वो बोतल जो है ना 30-35 रुपये पे 40 बल्कि पता नहीं कितने की हो गई है। तो आप जब दुबई गए हैं, उस वक्त जो चीज़ों के रेट थे, वो महंगाई अगर बढ़ी है तो रेट कितनी देर बाद कितने हो गए? सर आप शायद बिलीव नहीं करेंगे, 1979 में जब मैं फ़र्स्ट टाइम गया हूँ वहाँ पे, इस बात को आज 43 ईयर्स हो गए। अच्छा जी। तो जब हम वहाँ गए हैं तो उधर नौकरी इधर उधर सर्वाइवल का दौर था। तो सुबह काम पे जाते हुए ना लोग जल्दी में होते हैं, तो कोई सेब ले लेता था, कोई केले ले लेता, यही नाश्ता तकरीबन होता था। अच्छा। तो 1979 में पहली दफ़ा मैंने वहाँ पे जो एप्पल लिया है ना, इतना बड़ा एप्पल, लाल सुरख मीठा ज़बरदस्त, ए क्वालिटी, 1 दरम का। और 40 साल के बाद भी वो एप्पल 1 दरम का ही है। अभी मैं जब छोड़ के आया हूँ तो वहाँ पे 1 रुपये का ही मैंने लिया। इसकी क्या वजह है आपको जो बज़ाहिर नज़र आती हो? सर इसकी 2 वजह हो सकती हैं। एक तो ये कि शायद दुनिया में उतार चढ़ाव महंगाई तो होती है, और वो लोग तो सारा माल इंपोर्ट करते हैं, वहाँ पे तो खेती बाड़ी है नहीं, उसके बावजूद वो रेट उनके कंट्रोल। पहली वजह ये है मेरे ख़्याल में कि वहाँ की गवर्नमेंट शायद सब्सिडी देती होगी, मतलब वो कहते हैं कि आम आदमी पे बोझ ना पड़े। और दूसरा ये है कि वहाँ के हुक्मरान ईमानदार। अच्छा, यहाँ आपको यहाँ एक काफ़ी देर हो गई है, आपके अंदाजे के मुताबिक यहाँ पे कौन सा तबका है जो पिस गया है? सर मेरे ख्याल में जो मिडल तबका है ना, सफ़ेद पोश जिसे दूसरे लफ्ज़ों में आप कहते हैं, जो किसी के आगे हाथ नहीं ऐसे करता, वो मर गया, पिस गया, मर गया। क्यों? क्या आपने भी बचपन में अगर किसी को भीख मांगते हैं, कोई 4 आने 8 आने, आज उनको 50 रुपये लोग देते हैं, 100 रुपया दे देते हैं, 500 भी दे देते हैं, उन्होंने भी कोई फ़र्क नहीं। फ़कीरों को, अमीरों के पास ऑलरेडी पैसा है, रकबे हैं बड़े पीछे उनके, वो छोड़ गए हुए हैं, वो बेच के खाई जा रहे हैं, मज़े ले रहे हैं। जो दरमियाना तबका है ना, जिसने ना ऐसे करना है ना उसके पास पैसा, वो मर ही गया तकरीबन, समझ। अच्छा, आप शहबाज शरीफ को कैसा एडमिनिस्ट्रेटर जो है ना वो समझते हैं? सर शहबाज साहब के बारे में मतलब जो हम देखते रहे हैं, जब वो वज़ीर आला थे तो काफ़ी एक्टिव थे। मतलब ये अब ये नहीं मैं बिल्कुल उससे मबरा होकर बात कर रहा हूँ कि किसी की हमायत नहीं कर रहा हूँ कि लोग ये कहेंगे ये देखो ये है कि कह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो काफ़ी एक्टिव थे और हर फील्ड में वो भाग के पहुँच जाते थे, हर चीज़ को कंट्रोल करना जानते थे। तो लोगों को उम्मीदें थी कि जब ये प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो पता नहीं कि तूफ़ान आ जाएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मायूसी हुई है कि मतलब उनसे वो तवक्कुआ जो लोगों ने व्यवस्था की थी उस पर वो पूरे उतर नहीं रहे। आई डोंट नो वाई, क्या मजबूरियाँ हैं,
کیونکہ ایک آدمی میں جو سکل ہوتی ہے وہ تو ہوتی ہے، وہ پیدائشی سکل، انسان انٹیلیجنٹ ہے، سمجھدار ہے، ہر بات کو سنبھال سکتا ہے، وہ تو ہے سکل، اس کے بعد تجربہ بھی ہے، تجربہ بھی ہے. تو اب کیا ہوا، وہ تجربہ کہاں چلا گیا؟ اچھا آپ اس وقت پاکستان کو اس دیکھ رہے ہیں اس پیج کے پہ کہ اگر اس کے اوپر ایکسپیریمنٹ کیے جائیں، نئے بندوں کو لایا جائے، جس طرح عطا اللہ تارڑ سیاست میں نیا نام ہے اور کئی ایسے نام جو ہیں نا، یعنی ان کو مختلف عہدوں سے نواز دیا گیا ہے، آپ کے اندازے کے مطابق یہ ایکسپیریمنٹ اس وقت ہمارے ملک کو سوٹ دیتا ہے یا ہم افورڈ کر سکتے ہیں؟ سر میں تو کوئی اتنا پڑھا لکھا یا وہ مطلب کوئی وہ نہیں ہوں کہ مطلب، لیکن میری اپنی ایک ناقص رائے ہے کہ پاکستان اس وقت نئے نئے تجربات کا متحمل نہیں ہو سکتا. اچھا جی. ان کو اپنی پالیسیوں کو بہتر کرنا چاہیے، نہ کہ لوگوں کو مطلب چہرے بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا، پالیسی بہتر، پالیسیوں کو بہتر. کس طرح یہ آپ ایک دیکھیں نا، آپ کو بلانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ایک کامن آدمی ہیں جو اس کی آواز ہے، ٹھیک ہے نا. میں کسی بڑے بیوروکریٹ کو نہیں میں نے بلایا، میں نے ایسے سیاستدان پولیٹیشین کو نہیں بلایا. میری نظر میں آپ زیادہ اتھینٹک بات کر سکتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی نظر میں حکومت کو کون سی ایسی پالیسی بنانی چاہیے جس سے یہ مہنگائی کا جن جو ہے نا یہ قابو آ جائے؟ سر یہ میں نے کیا، ایک عام آدمی سے بھی پوچھیں گے نا جو ریڑھی بان پائر کھڑا ہے، جو مانگ رہا ہے، اتنا شعور لوگوں میں آ گیا ہوا ہے ویسے، تو وہ یہی کہے گا کہ جناب سب سے پہلے ان کو اپنی جو ہے نا وہ جو عیاشیاں ہیں، دوسرے لفظوں میں کہہ سکتا ہے، یہ دورے اور یہ سارے ان کو کنٹرول کرنا چاہیے. یہ عام آدمی کو بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ ان کے بہت زیادہ اخراجات ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے. یعنی پچھلے دنوں جیسے سوری آپ کی بات کر رہا ہوں، جیسے مطلب ایک ٹیم کھیل ہے یار، وہ ٹیم گئی ہے باہر، اس سے ریلیونٹ جو لوگ ہیں، مینیجر ہوگا اس کا، جو اس کے پارٹ مطلب جو اس کے آفیشیل اس کے ساتھ لوگ مطلب ان کے ساتھ ہیں، جو ان کو جانا چاہیے نا. صحیح ہے. یہ ساتھ میں 15 20 جن یہ بیویوں بچوں کے سمیت کیوں جاتے ہیں؟ یہ پچھلے دنوں ایک بہت بڑا سیاستدان پکڑا گیا ہے اور ایک خاتون کے گھر سے جو پتہ نہیں کتنے ہزار ارب روپے کے جو ہے ڈالر برآمد ہوئے ہیں. تو اب آپ یہ دیکھیں اتنا پیسہ میرا خیال آدھے ملک کا قرضہ اتر سکتا ہے. تو ایک سیاستدان اگر اسی طرح چوئی کترا لگے گا اور یہ لوگ اس طرح اپنی جائیداد، آپ دیکھیں نا، آپ نے کتنی زبردست بات کی ہے مجھے پروگرام سے پہلے نا، کہ آپ ہوٹلنگ کرنے گئے ہیں. یہ ذرا ناظرین کو واقعہ سنائیں نا، ہوٹلنگ کرنے جب آپ گئے ہیں تو وہاں پہ ہوٹلوں میں کیا تھا؟ ہاں جی، وہ مطلب میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ سر یہ کون سا طبقہ ہے ایک ہی کہ ہر طرف ہاہاکار مچی ہوئی ہے، مہنگائی مر گئے لٹے. ڈار صاحب بتا رہے ہیں کہ جی پچھلے دنوں گھر والوں نے کہا جی باہر سے کھانا کھانا ہے، تو میں ان کو ساتھ لے کر گاڑی میں جو ہے نا باہر نکل کے گلبرگہ کے علاقے میں گئے ہیں. وہاں پہ ایک ہوٹل، 2 ہوٹل بڑے یعنی اچھے ہوٹل، تو ظاہر بندے نے کبھی نکلنا ہو تو وہ اچھے ہوٹل سے کھانا کھائے گا. وہ بتا رہے ہیں کہ جگہ نہیں مل رہی تھی، ہمیں پاس دے کہتے ہیں یا باہر گاڑی میں ویٹ کر لیں تو جو ہی جگہ ہوگی آپ کو فوراً اندر بلا لیا جائے گا. اور بتاتے ہیں کہ ہم ایک درمیانے سے ہوٹل میں جو ہے نا مجبوری تھی، نکلے ہوئے تھے، ٹائم اتنا زیادہ نہیں تھا، تو وہاں پہ ہم 7-8 گھر والوں نے کھانا کھایا تو 25,000 روپے بل وہاں پہ آیا. تو وہ بتا رہے ہیں میرے پاس تو تھے، میں نے دے لیے. تو اگر غریب آدمی یعنی وہ اپنے دل کی خواہش دل کے اندر ہی رکھے، وہ بیچارہ ہوٹلنگ بھی نہیں کر سکتا. تو یہ مہنگائی کا جو ہے نا میرے حساب سے اگر ہم شروع کا تناسل کو اب کے تناظر میں دیکھیں نا، تو بوتل یا روٹی جو تھی نا 8 آنے 4 آنے سے نا 2 روپے تک پہنچتے ہوئے 20-30 سال لگ گئے تھے، ٹھیک ہے نا. اور اب یہ 2 سے 30 کی 50-40 تک یہ آ جانا، یہ ایک لمحہ فکری ہے کہ ان 15-10 سالوں میں یعنی 2 سالوں کے اندر 3 سالوں کے اندر کیا قیامت آ گئی. اس کے لیے پالیسی مہنگائی جو ہے نا، یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ ہر دور میں رہی ہے. ہر دور حکومت میں مہنگائی کا جن جو ہے نا وہ بے قابو ہوتا رہا اس وقت کے لحاظ سے. ابھی تو مجھے لوگ یاد ہے اچھی طرح کہ ایوب یہ ایئر مارشل فیلڈ ایوب خان صاحب کے دور تھا، تو 8 آنے 50 پیسے جو ہے نا وہ چینی کی قیمت بڑھی تھی، تو پورے پاکستان ہی طوفان آ گیا سی، اس کو جانا پڑ گیا. تو یہ پتہ نہیں، کوئی سمجھ نہیں آتی کتنے تھی کتنے. اور یہ ہر دور میں رہا ہے، لیکن اس وقت تو حد ہی ہو گئی، مہنگائی نے مار دیا لوگ. میں نے 3-4 دن پہلے ایک پوسٹ پڑھی، اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ صبح کے ٹائم اٹھ کر جو ہے نا 2 گلاس پانی کے پئیں، اس سے آپ کے گردے جو ہے نا تندرست رہیں گے، کیونکہ اگلے مہینے بجلی کا بل آئے گا، آپ کو گردے بیچنے پڑنے ہیں. بجلی کے بل سے چودھری صاحب یہ ہے کہ آپ یقین کریں، مجھے ہنسی آتی ہے، لوگ جو ہے نا وہ پاگل ہو چکے ہیں، نیم پاگل. آپ یقین کیجئے، میں کئی دفعہ مطلب میں خود دن میں 2 دفعہ جا کے نا باہر میٹر اپنے چیک کرتا ہوں، وہ کنے یونٹ چل گیا، کنے یونٹ چل گیا، وہ دیکھ کے اندر آ کے کنٹرول کر رہے ہیں، لائٹیں بند کر رہے ہیں. اور ہر آدمی یہی کر رہا ہے، فوبیا ہو گیا لوگوں کو.
मीटर फोबिया हो गया है, दूसरे लफ्ज़ में आप कह सकते हैं कि हर तीसरा बंदा जा के ना थोड़ी देर कोई बीबी निकल आती है बाहर मीटर दे रही होती है, कोई बंदा निकल आता मीटर दे रहा है, कितने यूनिट असी चला रहे, ए हाल हो गया। अच्छा भाईजान एक बात और मुझे बताएं, आप देखते हैं सोशल मीडिया पे डेली डकैती, रॉबरी, ये जो है शूटर आकर बंदे मार रहे हैं, इस क्राइम के पीछे आप बेसिकली किस चीज़ को जो है ना वो ज़्यादा उधर इसका ठहराएंगे? सर मैं आपको शर्तिया कसमिया कहता हूँ, कसमिया कह रहा हूँ कि अगर महंगाई पे आप कंट्रोल कर लेंगे ना तो 90% जो है ना क्राइम खत्म हो गया। डकैती वगैरह ये 90 अच्छा 90% पुलिस की ज़रूरत ही नहीं। वजह ये है सर कि हर शरीफ आदमी, शरीफ से शरीफ तर आदमी भी, आप अक्सर देखते हैं सोशल मीडिया पे खबरों में बंदा पढ़ाया गया कि मैं जी M.Com किया है, मैं BA किया है, मैं MBA किया है, चोरियां कर रहे हैं, डकैतियां कर रहे हैं, क्योंकि ईजीएस्ट वे है सर्वाइवर करने का। जब पिस्तौल ही खरीदी है 10-15 हज़ार की, नाल एक मुंडे ने पाया, नकाब पाया, जाके उससे नचिंग करनी शुरू कर दी, और बेचारे पकड़े जाते हैं बाद में, बालियाँ छीन ली हैं, ये कर लिया ना तजुर्बा करिए। महंगाई की वजह से, क्योंकि लोगों ने घर चलाना, खुदकशियाँ कर रहे हैं लोग, यार बंदे मर रहे हैं पीछे, जो भी सबने देखा गुजरात ने सगे भाई को बिल की वजह से मार दिया। अच्छा आप मुझे ये बताएं, आप तो मुस्लिम लीग के बड़े ज़बरदस्त सपोर्टर हैं, आपने बल्कि लोगों को भी कहा कि मियाँ मरगूब मेरे दोस्त हैं, मियाँ मरगूब के साथ मेरा बड़ा अच्छा ताल्लुक है। अब आप मुझे ये बताएं, आप इस हुकूमत को जिम्मेदार ठहराएंगे या इनकी पॉलिसीज़ को आप बेहतर करार नहीं देंगे? सर मैं वाकई आपकी बात ही, आपने अजीब सी बात कर दी है, ये मैं सपोर्टर था, यानी कि आपको भी ये याद है कि मैंने इनके लिए मार भी खाई है, बल्कि मुझे मार के फेंक दिया गया था, आप भी साथ थे, फेंक दिया गया, बिल्कुल आप साथ याद है, लाहौर रोड लड़ाई मुझे पता है बिल्कुल, वहाँ पे 200-250 आदमियों के साथ हम दोनों ने पंगा ले लिया था, और मैं काबू आ गया, मतलब कि जहाज वगैरह के साथ मार ही दिया था उन्होंने। तो अब वो वाली एफिलिएशन तो नहीं रही इनके साथ, इनकी पॉलिसियों की वजह से, सीधी बात है। बाकी ठीक है, एक पसंद नापसंद है, ठीक है, एक नरम गोशा इनके लिए है, तो ये मतलब मैं तो रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि ये जुल्म की इंतहा हो गई लोगों के साथ, लोगों की बड़ी तवक्कुआत थी जो इन्होंने पूरी नहीं की। अब भी वक्त है, अपनी साख को बचाएं, और ये जो फजूल खर्चियाँ हैं ना, इधर उधर रयाशियाँ, ये ख़त्म करें यार, किन्ना का खाना आता है, मतलब पेट ही नहीं भरते। एक MNA MPA तुसी जाके उन्होंने घर ते देखो यार, कुछ अर्सा पहले देख लो, बनने से पहले और उसके बाद देखो किस तरह दियाँ दिहाड़ियाँ लाते हैं, की करते हैं, आवाम के बारे सोचते ही कोई कुछ भी नहीं, बुरे हाल मंगे दिहाड़े। अमर भाईजान पिछले दिनों मैंने एक क्लिप देखा, बड़ा वायरल हुआ, जमायत इस्लामी वाले जो है ना ये अंदर से निकले हैं, ये गए थे मियाँ शहबाज शरीफ के पास जो है महंगाई को कम करवाने के लिए। जब वो वापस निकले ना तो लोगों ने मीम्स बनाए हुए हैं, पीछे ऑडियो लगी है, लोग ये कह रहे हैं महंगाई कम करवाने, अंदर से 2 रुपये यूनिट जो है ना और बढ़ गए। आप इसके बारे में क्या कहेंगे कि जो जमायत इस्लामी है इसकी ताकत कम हो गई है? पहले तो जमायत इस्लामी अगर किसी पार्टी को आड़े हाथों लेती थी ना तो सुबह एक्शन होता था, अभी क्या उस जमात के अंदर वो ताकत नहीं रहेगी? सर जिस तरह उन्होंने एकदम से ये इशू खड़ा किया है ना, रेस किया, तो सारी पाकिस्तान की नज़रें इनके ऊपर लग गई थी, जमात इस्लामी में लोग बड़े खुश हो गए थे कि यार कमाल है यार, यानी कि ये कुछ करके आएंगे, कुछ करके। मेरे जैसा बंदा जो जिसने कभी जिंदगी में जमात इस्लामी को वोट नहीं डाला, तो मैं भी सोची पे आई, मैं कहा यार काम पाएंगे, काम इन्होंने चुके ही नहीं, फिर क्या हुआ? लेकिन फिर हासा यानी कि कमाल ही हो गई है। तो वो मुज़ाकरात करके बाहर निकले तो उथे टिकर चल नमाज़ां बख्शवान गए तो 50 पैसे रोजे भी नाल ले रहे। ये देखा आपने क्लिप? हाँ जी देखा। तो आपको पाकिस्तानी होने पे अभी भी फख्र होता है? सर पाकिस्तानी होने पे सबको ही फख्र है, लेकिन पाकिस्तानी होने पे हर पाकिस्तानी को नाज़ और फख्र है, लेकिन अज अमरीका जिन्हों से यहूदी कहने, जर्मन, लंदन जिन्होंने असी काफिर कहने, अज आ वीज़ा फ्री कर दें, जे पाकिस्तानी एक बंदा इन्ना सियासतदाना समेत बच जाए तो मेरे मुंह से थूक देना सर, सारे चले जाने। नहीं बिल्कुल 100% ये बात आपने किया, 100%। मैं आपको इस बात में मैं आपको साथ एग्री करूँगा, बिल्कुल 100% आपने कहा। अच्छा आप मुझे अब ये बताएं कि हमारी जो हुकूमत है इसको क्या पॉलिसी बनानी चाहिए? इनको क्या कोई गवर्नमेंट के फंड से कोई यूटिलिटी स्टोर बना देने चाहिए, क्या करना चाहिए? क्योंकि अगर ये महंगाई कंट्रोल ना हो तो जुल्म की हुकूमत जो है ना वो नहीं चलती। महंगाई को ये तो एक अलग सी बात है, ये जुल्म और जबर वाला काम शुरू हो गया, तो मैं इसके हुकूमत की जो है टांगें कामती देख रहा हूँ।
تو آپ اس کے لیے ہے آپ کے پاس کیسا آئیڈیا؟ یہ جو آپ نے بات کی ہے نا، یہ بڑا زبردست آئیڈیا ہے، بڑی اچھی بات ہے، لیکن ایکسپورٹ بند کر کوئی دیں. چودھری بیٹھا ہے سی پنڈ دے پگ شگ پا کے تو بڑا ہوکا لا گیا، تو مراسی اتوں لگے، انہوں نے کہا یار ہے چودھری اج خوشی لگ رہا ہے تو چلو یہ ٹیکا بڑی ٹیکا لائیے. ٹیکا لائیے. میں چوئی صاحب السلام علیکم، بھاگ لگے رہن، اللہ خوش رکھے ہوگا، سناؤ سب ٹھیک ٹھاک ہے چوئی صاحب، بڑیاں رحمت ہوئی ہیں تھوڑے یا چوئی صاحب سانو کچھ لاؤ. انہوں نے کہا 2 کلے زمین دے دو لے لو. لے بھائی چودھری تو اج موڈ ہی چگا تو اج ہی موقع ہے، اج ہی یہ چھیل لو. چوئی صاحب سانو کچھ اور لاؤ. انہوں نے کہا وہ خوہ بھی تھوڑا ہوا خوہ بھی لے لو. انہوں نے کہا چوئی صاحب اسی لئیے کتوں؟ کہتا اسی دئیے کتوں، سوری اسی دئیے کتوں. آئیڈیا تو بہت ہیں، وہ پیسے ہی کتنے گئے نے، انہوں کو خزانہ کہتے ہیں خالی ہے، کھا پی گئے. نہیں ویسے عامر بھائی اگر یہ ایکسپورٹ کو بند کر دیں، ابھی آپ یہ دیکھیں گھیا، یہ میں منڈی جاتا رہا ہوں، میں نے ہوٹلوں کا کام بھی کیا ہے، بڑا میرا ایکسپیرینس اس کام میں نا. میں نے رحمت قدا بنایا مارکیٹ میں، اتنا بڑا سامنے ریسٹورینٹ بنایا. گھیا جو تھا نا، یہ لوگ یہ لے کے جاتے تھے گوالے، جو بھینسوں کا دودھ وغیرہ جو کرتے تھے، گھیا لے جا کے ان کو ڈال دیتے تھے، بتاؤں ان کو بینگن ان کو ڈال دیتے تھے. وہ گھیا 300 روپے کلو ہے. دال ماش کے پتہ نہیں وہ دال چنا جو ہے وہ 700 روپے کی ہو گئی ہے کے جی. غریب آدمی کے پاس بچ کے دال ہی تھی نا، اب دال بھی نہیں کھا سکتا. تو میری نظر میں یہ جو ہے نا، اگر حکومت پالیسی بہتر نہ بنائے گی حکومت، تو حکومت کے پاس اب ٹائم بھی نہیں ہے. یہ میری بات اب نوٹ کر لیجیے گا. صحیح آپ کہہ رہے ہیں سر، لیکن بات یہ ہے کہ ایکسپورٹ کے بنا گزارا ہی نہیں ہے. ایکسپورٹ نہیں کریں گے تو کی کریں گے؟ انہوں نے ڈالر چاہیے، تو ڈالر اسی طرح آنے نا. ایکسپورٹ کریں گے، اپنی چیزیں باہر جائیں گی، لوگوں سے مطلب لوگوں کو پتہ لگے گا یہ پاکستان کی چیز ہے. صحیح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر وہ ایکسپورٹ بند کر دیں تو پھر اتنے سارا کچھ صحیح ہو جائے گا، لیکن ان کی بھی مجبوری ہیں، کر نہیں سکتے. اچھا ایکسپورٹ انہوں نے بند کر دی ہے صرف اسی وجہ سے. عامر بھائی جان، آخر میں آپ جو ہے نا میرے ناظرین کو یہ بتائیں، آپ ایک کامن پرسن ہونے کے ناطے نا، ظاہر ہے وہ صرف ایکسپیرینس بھی ہے بہت زیادہ زندگی کا، آپ حکومت کو جو ہے نا کس سٹیج پہ دیکھ رہے ہیں یہ آئندہ اگلا سال جو چڑھ رہا ہے؟ سر میرا مطلب ایز اے کامن مین، میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ ان سے اگر نہیں ہو رہا تو انہیں گیو اپ کر جانا چاہیے، چھوڑ دیں. کیا ہے ضروری مطلب ضروری ضد کرنی ہے کہ نہیں جی میں کسی اور کو موقع دے کے دیکھو، موقع دے دیں. بسم اللہ سر، ساڈے کول نہیں سنبھل رہا، سانو نہیں سمجھ آتی بھی، آؤ سر انتخاب جڑا جیتتا ہے آجو بسم اللہ جانا، تسی سنبھالو جانا، اسی تانوں سپورٹ کرنا، ضد نہیں کرنی، اس کے ساتھ آڈا نہیں لگانا. اس ٹائم آڈے لگے ہیں، وہ انہوں کھچ رہا، انہوں کھچ رہا، پاکستان کا کوئی نہیں سوچ رہا، اپنی انا کا مسئلہ، اپنی انا کا مسئلہ. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، اور یقیناً آپ نے جو باتیں سنی ہیں یہ بالکل آپ لوگوں کی بالکل آپ کے لب و لہجے پہ آ گیا، آپ کے لیول پر آ کے جو ہے نا ہم نے باتیں کی ہیں، اور میں نے کوشش کیا کہ وہ جوابات دوں جو سن کے آپ مطمئن ہو جائیں. آپ نے لازمی کمنٹ باکس میں یہ لکھنا ہے کہ عامر بھائی نے جو باتیں کی ہیں آپ ان باتوں سے کتنے فیصد جو ہے ایگری کرتے ہیں، یا کیسی کوئی ایسی بات ہے جو آپ ہمیں رائے دینی چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ میرے پروگرام کو انٹرنیشنل لیول پہ بھی دیکھا جاتا ہے، حکومت بھی دیکھتی ہے، بیوروکریٹس بھی دیکھتے ہیں، بڑی دور دور تک لوگ جو ہیں اللہ کا شکر ہے میرے پروگرامس کو دیکھنا شروع ہو گئے ہیں، واچ کرنا شروع ہو گئے ہیں، ادارے متحرک ہو گئے ہیں، میرے پروگرامس کے اوپر ایکشن بھی ہوتا ہے. تو کمنٹ باکس میں جو ہے نا بڑی ذمہ داری کے ساتھ اپنی رائے کو جو ہے نا شیئر کیا کریں، اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.